बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। वेलकम बैक टू माय चैनल तुबा काशिफ। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। सो लेट्स गो टू द वीडियो। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है, क्या आप भी दौलतमंद हैं? क्योंकि दौलत जो है वो सिर्फ पैसा नहीं होता। दौलत की 5 इकसाम होती हैं। नंबर 1, सेहत। अगर आप सेहतमंद हैं तो आप दौलतमंद हैं। नंबर 2, वक्त। अगर आपके पास वक्त है तो भी आप दौलतमंद हैं। रिश्ते। अगर आपके रिश्ते आपसे मुखलिस हैं तो भी आप दौलतमंद हैं। तजुर्बा। अगर आपके पास तजुर्बा है तो भी आप दौलतमंद हैं। और नंबर 5 पे आता है पैसा। हम लोग जो है वो सिर्फ पैसे को ही दौलत जानते हैं, तो सिर्फ पैसा जो है वो दौलत नहीं है। दौलत जो है आपकी सेहत सबसे बड़ी दौलत है। क्योंकि अगर आपके पास पैसे हैं और सेहत नहीं तो क्या करेंगे आप ऐसे पैसे का? अगर आप कैंसर पेशेंट हैं तो सारी दौलत एक तरफ, आपको ज़िंदगी में सुकून ही नहीं, क्योंकि पैसे से सेहत नहीं खरीदी जा सकती, अद्वियात खरीदी जा सकती हैं। आप दवाइयाँ तो ले लेंगे लेकिन उन दवाइयों से आपको सेहत मिलेगी या नहीं मिलेगी ये तो कुछ कंफर्म नहीं। बहुत अमीर ऐसे लोग हैं जो बीमारियों के बायस उनका इंतकाल हो जाता है। अगर पैसा सब कुछ हो तो उनका इलाज हर हाल में मुमकिन हो, लेकिन शिफा देने वाली अल्लाह पाक की ज़ात है। तो अगर आप सेहतमंद हैं तो शुक्र करें अल्लाह पाक का कि आपके पास सेहत है। अगर आप मुंह की किसी बीमारी में लाहक हो जाते हैं या आपके जिगर में या मैदे में कोई ऐसे मसाइल हो जाते हैं तो फिर आपके पास कितना भी पैसा हो, आप अच्छे खाने नहीं खा सकते जो आपके फेवरेट हो, क्योंकि हर बीमारी में किसी न किसी तरह का परहेज़ होता है। तो अगर आपका वो चीज़ खाने का दिल कर रहा है और आप ऐसी बीमारी में लाहक हैं कि डॉक्टर ने आपको सख्ती से मना कर दिया है, तो आप क्या करेंगे ऐसे पैसे का? अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा है लेकिन आपके स्किन पे ऐसी बीमारी हो गई कि आप सिर्फ यहाँ के कपड़े पहन सकते हैं जो डॉक्टर ने आपको बताए हैं, तो आप जितना भी पैसा हो अपनी मनपसंद ड्रेसिंग नहीं कर सकते क्योंकि आपकी स्किन पे रिएक्शन हो जाएगा। इसी तरह से अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं लेकिन आप किसी ऐसी बीमारी में लाहक हैं कि आपको सिर्फ व्हील चेयर पे जाना है, तो आप क्या करेंगे अच्छी से अच्छी गाड़ियों का? इसलिए सबसे पहले सबसे अव्वलीन नेमत जो है, हमारी सबसे बड़ी दौलत जो है वो है हमारी सेहत। अगर हम सेहतमंद हैं हम जो दिल चाहे खा सकते हैं। लाजमी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा अमीर हों और आप अमीरों वाले खाने ही खाएं तो वही दौलत है। अगर आपके घर में जो पक रहा है आप आराम से खा सकते हैं, आपको खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये आपके पास बहुत बड़ी दौलत है। पैसा भी दौलत है लेकिन पैसा जो है वो दौलत में 5वें नंबर पर आता है। सबसे बड़ी दौलत जो है वो आपके पास आपकी सेहत है। तो इसलिए सिर्फ पैसे की वजह से नाशुक्री करने के बजाय अगर आप सेहतमंद हैं तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो शुक्रगुजारों को पसंद करते हैं और शुक्र करने वालों को ज़्यादा अता करते हैं। किसी ने क्या खूब कहा है कि सेहत जो है वो हमारी ज़िंदगी का सबसे बड़ा असासा है, लेकिन इसका अंदाज़ा तब होता है जब हम इसे खो चुके होते हैं। जैसे बहुत सारे लोग जब वो सेहतमंद होते हैं तो वो रियलाइज़ नहीं करते, बाकी चीज़ों के गम ज़्यादा होते हैं, लेकिन जब हमारी सेहत खो जाती है तो हमें रियलाइज़ होता है कि हम सेहतमंद कितने अच्छे थे। यकीन नहीं आता तो हॉस्पिटल में जाके मरीज़ों से मिलें और देखें उनका हाल कि हॉस्पिटल के दिन रात कितने मुश्किल हैं, हॉस्पिटल में वक्त गुजारना कितना मुश्किल है। आप कैद हो जाते हैं एक जगह पर, आपको दुनिया की आज़ादी नहीं रहती, आप कहीं भी जाएं, घूम सकते हैं, कुछ भी खा सकते हैं अगर आप सेहतमंद हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अल्लाह ताला से तंदुरुस्ती और आफियत तलब करो
کیونکہ ایمان اور یقین کے بعد صحت اور تندرستی سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں۔ اگر انسان کے پاس صحت نہ ہو تو اس کے پاس سب کچھ ہو کر بھی کچھ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ وہ کسی چیز کو بھی انجوائے ہی نہیں کر سکتا۔ اور ہاں، یہاں میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ صحت ہے تو اتنے خوش نہ ہو، کیونکہ صرف صحت جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت نہیں ہے، نہ ہی دولت، پیسہ وغیرہ، یہ سب اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں۔ جیسا کہ ہم دولت پیسے کو مانتے ہیں، تو نہ پیسہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، نہ صحت اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ کب تک؟ جب تک اس کے ساتھ آپ کے پاس ہدایت نہیں ہے۔ وہ پیسہ بھی آپ کو امتحان میں ڈالے گا، وہ صحت بھی آپ کو امتحان میں ڈالے گی، کیونکہ اگر آپ کے پاس پیسہ ہے اور آپ کے پاس ہدایت نہیں تو آپ اس پیسے کا غلط استعمال کریں گے، آپ اس پیسے سے عیاشیاں کریں گے غلط قسم کی۔ تو اگر آپ کے پاس پیسہ ہے اور آپ کے پاس ہدایت نہیں تو آپ اس پیسے کا غلط استعمال کریں گے، تو وہ آپ کے لیے نعمت نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہرگز بھی ان چیزوں کو نعمت نہ سمجھیں جو ان چیزوں کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ وہ ان کے لیے امتحان ہے، ان کے لیے نعمت کی جگہ وہ آزمائش ہے، کیونکہ آپ کی صحت ہو، آپ کا پیسہ ہو، آپ کی اولاد ہو، آپ کے لیے وہ جب نعمت ہے جب وہ ہدایت پر ہے، جب وہ اللہ تعالیٰ کے لیے آپ کی چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے خرچ ہو رہی ہیں تو وہ آپ کے لیے نعمت ہے۔ لیکن اگر آپ ان چیزوں کا غلط استعمال کر رہے ہیں تو آپ ہرگز نہ سمجھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے، وہ آپ کے لیے آزمائش کا سبب بن سکتی ہے۔ ہمارے لیے سب سے زیادہ عظیم تر نعمت جو ہے وہ قرآن پاک ہے۔ اگر آپ قرآن پاک کو پڑھتے ہیں، اسے سمجھتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں، تو پھر ہر چیز آپ کے لیے نعمت ہے، کیونکہ آپ قرآن پاک پر عمل کرتے ہیں تو آپ ہر چیز کا صحیح استعمال کریں گے۔ پر پیسے کے لحاظ سے دیکھا جائے تو قارون اور فرعون بہت پیسے والے تھے، لیکن اگر آپ کو پیسے کو صحیح سے ہینڈل کرنا نہ آئے تو وہ پیسہ آپ کے لیے آزمائش، زحمت بن سکتا ہے۔ قیامت کا دن ہوگا، کافر یہ تمنا کرے گا کہ کاش میں مٹی ہو جاتا، مطلب اگر میں مٹی ہو جاتا تو میرے اوپر اتنی بڑی آزمائش نہ آتی جتنا میں نے پیسے کا غلط استعمال کر کے اب میں آزمائش میں پڑا ہوں۔ امام الانبیاء ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کی چٹائی پر آرام فرما رہے تھے تو کندھے مبارک پر اس کے نشان پڑ گئے، تو صحابی نے آ کر دیکھا اور وہ رو پڑے۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ بہتر نہیں ان کے لیے، یعنی کفار کے لیے دنیا کی نعمتیں ہوں، ہمارے لیے آخرت کی۔ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی چیز کی کمی تھی؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر آپ کہیں تو مکے کے جو پہاڑ ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مکے کے پہاڑ جو ہیں وہ سونے کے بنا دیے جائیں اور ان کے ساتھ چلیں۔ لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں عاجزی سے زندگی گزارنا پسند کری اور فرمایا کہ آخرت کی زندگی زیادہ بہتر ہونی چاہیے مسلمانوں کی، دنیا جو ہے وہ کافروں کے لیے جنت ہے۔ تو اگر آپ کے پاس پیسہ ہے تو آپ اس کا صحیح استعمال کریں اور خوش رہیں، لیکن اگر پیسہ نہیں ہے تو اس چیز کو غم بنا کر اپنی زندگی کو پریشان نہ کریں۔ اگر آپ کے پاس صحت ہے، آپ کے پاس وقت ہے، آپ کے رشتے ہیں، آپ کے پاس تجربہ ہے، آپ کے پاس پیسہ ہے، یہ سب آپ کی دولتیں ہیں، ان سب چیزوں سے آپ بہت کچھ اویل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی بھی چیز ان میں سے اویلیبل ہے تو آپ دولت مند ہیں۔ تو اس لیے احساس محرومی کو چھوڑیں اور اپنے لیے کچھ کریں، کچھ بنیں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کیونکہ شکر کرنے سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔